ours it is to give the guidance. वेलकम बैक टू द शो नाज़रीन, हम कॉल्स का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहां ब्रेक से पहले मुनक़ता हुआ था। देखते हैं हमारे अगले कॉलर को, उन्हें ये फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मलिक साहब, मैंने पता करना था 2013 में मेरे ऊपर लगा था चार्ज असॉल्ट का और मुझे सजा मिली थी 6 months गुड बिहेवियर। अच्छा। कोर्ट ने मुझे गिल्टी किया था तो उस वो मैंने स्पेंड किया था 6 months, वो जुलाई 2014 में पूरे हुए थे, जनवरी में मुझे ये कोर्ट ने सजा दी थी। उसके बाद मुझे मतलब 6 महीने तो वो पूरे हो गए, मैं पासपोर्ट कब अप्लाई कर सकता हूँ? मेरे पास इंडेफिनेट लीव टू रिमेन 2013 से है। तो आपके नेशनलिटी नहीं है आपके पास? इंडेफिनेट लीव टू रिमेन है लेकिन पासपोर्ट नहीं अप्लाई किया ना, क्योंकि 2013 में मुझे जी, आपकी काम का शुक्रिया। असल में पासपोर्ट नहीं होता है, इंडेफिनिट स्टे के बाद नेशनलिटी होती है, फिर उसके बाद पासपोर्ट होता है। तो अनफॉर्चुनेटली अगर आपको कस्टोडियल सेंटेंस हुई थी तो आप 7 साल तक अप्लाई नहीं कर सकते हैं, जब आपकी कन्विक्शन हुई थी वहाँ से, तो 7 साल के बाद ऐसी अप्लीकेशन है वो कर सकेंगे। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है, जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। अच्छा, मैंने आपसे पूछा था, मैंने एक्चुअली अप्लाई किया अपने बच्चे के 7 साल पर FLR FP में और उसको एक्चुअली कुछ उसकी इल मेडिकल की वजह से मेडिकल इश्यूज है, स्पेशल स्कूल जाता है इस तरह के ग्राउंड बनाकर। ठीक। तो मैंने ये पूछा था कि आपका क्या ख्याल है इस केस में, कितना टाइम लग सकता है और अगर इन केस रिफ्यूज होते हैं तो क्या अपील का चांसेस तो बच्चे की एज कितनी है अभी? अभी उसकी 7.5 साल। कितनी? 7.5 साल। तो यूके में कितना अर्सा आपको हो गया है? यूके में हमें 8.5 साल। तो बच्चा 7.5 साल यूके में हो रह गया है। जी जी, ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। जो एप्लीकेशन आपने की है इसमें होम ऑफिस की मर्जी के ऊपर है, वो दें या ना दें, रिफ्यूज़ भी कर सकते हैं। तो इसमें ज़्यादा बेहतरी है कि जब बच्चा 7 साल पूरे कर ले तो आप इस केस को वापस लेकर 7 साल की बेस पे अप्लाई करें, उसमें आपके ज़्यादा चांसेस हैं। इसमें कोई गारंटी नहीं है, तो अगर कोर्ट में जाएंगे वहाँ से भी कोई गारंटी नहीं है। तो ज़्यादा बेहतर है कि आप चुप करके 7 साल पूरे कर लें, जब 7 साल पूरे हो जाएँ तो फिर आपको न्यू फी पे करके न्यू अप्लीकेशन करना पड़ेगी, वो कर दें तो उसमें आपके चांसेस मुझे लग रहे हैं। आपकी कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है, जी फरमाइए। हेलो मक्सा जी, अपना मेरी जो वीजे के लिए पासपोर्ट मांगते हैं एम्बेसी वाले, ठीक है, तो वो मेरी बहू ये 3 हफ्ते हो गए कुछ जवाब नहीं आया। तो उन्होंने पासपोर्ट मांगा था है जी, तो एप्लीकेशन आपने यहाँ से की थी या वहाँ से की थी? इधर से आगे की थी। नहीं, एप्लीकेशन आपने कहाँ पे भेजी थी? इधर बर्मिंघम से। अच्छा, यूके से। अब उसका उन्होंने वहां से पासपोर्ट मांगा है? ठीक है, तो आपको पेपर दोनों वापस भेज दिए हैं? हाँ जी। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। जी ठीक है, मेरे लड़के से उन्होंने NEC NHS ने बस जी, ठीक है, मैं समझ गया, आपकी कॉल का शुक्रिया। ये अच्छी खबर है, तो उसको वीज़ा मिल जाएगा, क्योंकि एक दफ़ा अगर आपको पेपर वापस भेज दें उससे पासपोर्ट मांगे, इसका मतलब है कि उन्होंने फैसला कर लिया उसको वीज़ा देने का, अब एनी टाइम उसको वीज़ा मिल जाएगा। तो उसमें ज़्यादा देर नहीं लगनी चाहिए, यही 10 डेज में उसको वीज़ा दे देंगे तो उसके बाद वो एनी टाइम यूके में आ सकेगी। तो 8-10 दिन में मुझे लगता है वीज़ा मिल जाना चाहिए, ज़्यादा देर नहीं उसमें लगती है। कॉल का शुक्रिया। देखते हमारे अगले कॉलर कौन है, जी फरमाइए। हेलो, सलामुअलैकुम मलिक साहब। वालेकुम सलाम। सर मेरा एक छोटा सा मसला है जी। एक्चुअली मैं यहाँ एज ए स्टूडेंट 2005 में आया था। हेलो हेलो जी, ठीक है, बात करें। जी मलिक साहब, तो उसके बाद जो है ना 2000 तक मुख्तलिफ यानी स्टूडेंट के बाद मैंने HSMT अप्लाई किया था। अच्छा। HSMT पे मुझे यानी के बैंक स्टेटमेंट वेरीफाई ना होने पे डिसेप्शन लग गई, लेकिन वो केस जो है ना तकरीबन यानी 4 साल चला जुडिशियल रिव्यू तक, और मेरे यानी फैमिली भी साथ थी, बच्चे भी थे, तो जुडिशियल रिव्यू में होम ऑफिस ने केस को विड्रॉ कर लिया कि जी आप विड्रॉ करें, हम मतलब है कि इसको सेटल डाउन कर देंगे। ठीक है, तो जब वो विड्रॉ होने के बाद जो है ना उन्होंने क्या किया कि बच्चों की बेस पे मुझे डिस्क्रिशनरी लीव दे दी। ठीक। तो अब मेरे 3 बच्चे हैं, जो 2 जो है यानी कि मेरे साथ पाकिस्तान से ही आए थे, उनको भी 10 साल हो गए, मुझे खुद 10 साल हो गए यहाँ, और मेरा 1 बच्चा यहीं बॉर्न हुआ, उसको तकरीबन 8 साल हो गए।
ठीक तो अब मैं यानी कि डिस्क्रेशनरी लीव के रूट पर हूँ, तो अब मुझे ये सिर्फ पूछना है कि आया मैं अपनी लीव या बच्चों का लीव जो है यानी कि जो है इनडेफिनेट के लिए 10 साल की बेस पर डाल सकता हूँ या अपना। जी आपकी काल का शुक्रिया, नहीं आप नहीं डाल सकते हैं, चूँकि पहली बात यह कि वो जो 10 साल रूट है उसमें है कि आपको 10 साल तक लगातार वीज़ा मिलना चाहिए तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं, चूँकि दरमियान में आपका वीज़ा ख़त्म हो गया था इस वजह से आपने डिस्क्रिप्शनली भी अप्लाई की थी, फिर डिसेप्शन भी आप लगा था, तो अनफॉर्चुनेटली आप 10 साल के रूट के ऊपर इसी रूट के ऊपर रहेंगे और किसी रूट में इसको चेंज नहीं कर सकते हैं। जो बच्चा यहाँ पर पैदा हुआ है वो 8 साल हो गए, अगर 2 साल और रह जाए तो 10 साल पूरे करें, उसके लिए आप ब्रिटिश नेशनलिटी अप्लाई कर सकेंगे जब वो 10 साल पूरे कर लेगा, तो बाकी आप सब के सब वो जो 10 साल की डिस्क्रिप्शन लीव के ऊपर है तो वो आपको कंटिन्यू रखना पड़ेगा 10 साल के रूट के ऊपर। अभी ऐसा कोई कानून नहीं है, इसको हम फाइट कर रहे हैं कोर्ट्स में कि जो डिस्क्रिप्शन लीव जिनको बच्चों की बेस पे मिलती थी पहले 2012 से पहले ऐसा कानून होता था, जब ये कानून बना था 12 में कानून बना था, लेकिन उससे पहले जब ये होम ऑफिस की पॉलिसी होती थी तो उस वक्त इनको इंडेफिनिट स्टे मिला करता था जो 7 साल की बेस पे थे, तो बाद में जब ये कानून बहाल हुआ था फिर होम ऑफिस ने वो पॉलिसी चेंज कर ली, उनको 2.5 साल का स्टे देना शुरू कर दिया। इसमें हम फाइट कर रहे हैं, हो सकता है कहीं कोई केस विन हो जाए, अगर कोई केस विन हो गया उसका फिर आपको फ़ायदा होगा, वरना आप अभी 10 साल के रूट के ऊपर ही रहेंगे। कॉल का शुक्रिया, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मलिक साहब, मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं यहाँ पर स्टूडेंट वीजे पे आया था 2011 में और 2012 में मैंने टॉय करके एक्सटेंशन ली थी, उसके बाद मैंने सीटीएन की कर ली, उसके बाद मैंने फर्दर मतलब एक्सटेंशन करवाई, उसके बाद मैंने एमबीए किया, फिर फर्दर एक्सटेंशन हुई, तो फिर मैंने टीयर टू वीज़ा के लिए अप्लाई किया, तो 3 मतलब मुझे एक्सटेंशन मिलती रही, इवन होम ऑफिस ने एक मरतबा इंटरव्यू भी किया तब भी उन्होंने लास्ट एक्सटेंशन मुझे ग्रांट कर दी थी, तो जब मैंने टीयर 2 पे गया उन्होंने कैटेगरी स्विच किया तब उन्होंने मुझे टॉयक की वजह से रिफ्यूज कर दिया और अपील का राइट भी नहीं दिया और ना इनसाइड कंट्री ना आउटसाइड कंट्री, यानी अल्टरनेटिव रेमडी कोई भी नहीं उन्होंने दी टॉय की बेस पे। फिर मैंने एडमिनिस्ट्रेटिव रिव्यू किया, उसमें भी उन्होंने स्टिल वही डिसीजन दिया, तो उसके बाद मैंने JR किया, JR पे वो पेपर पे तो एक्सेप्ट नहीं हुआ तो रिफ्यूज कर दिया, ओरल हेयरिंग पे अप्लाई किया, तो मैं ये पूछना चाह रहा था कोई चांस है क्या बना टॉय का अभी तक। जी आपकी काल का शुक्रिया। जी आपकी काल का शुक्रिया। अब इसी को आगे चलने दें, देखें आपका जो JR है मौजूदा हालत में मुझे लगता है ये भी रिफ्यूज़ हो जाएगा, अलबत्ता एक छोटा सा एक होप है कि होम ऑफिस एक पॉलिसी निकालने वाले हैं टॉय के बारे में, तो अगर ऐसी कोई पॉलिसी निकले शायद आप उससे बेनिफिटेड हो जाएँ, तो ज़्यादा बेहतर यह है कि इसमें आप इसको कंटिन्यू रखें, तो अभी जो ओरल हेयरिंग आएगी देखें उसका क्या फैसला होता है, जब वो फैसला आ जाता है वो किसी वकील को दिखाएँ कि इसको आगे आप कोर्ट ऑफ अपील में ले जा सकते हैं या नहीं ले जा सकते हैं, तो बहरहाल मुझे लगता जब आपका केस पहले भी हाई कोर्ट में गया था आपके पास कोई अच्छा बैरिस्टर नहीं था, अगर कोई अच्छा बैरिस्टर होता तो मुझे लगता है कि वो केस अगर ना हो गया था इसको आप आगे कोर्ट ऑफ अपील वगैरह में ले जा सकते थे, वहां से चांसेस थे। बहरहाल फिलहाल आप ज्योतिषी रिव्यू का वेट करें, अगर नेगेटिव डिसीजन आता है तो किसी बैरिस्टर को दिखाकर या किसी अच्छे वकील को दिखाकर उनसे एडवाइस ले लेनी है आपने। कॉल का शुक्रिया, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरे आपके साथ 2 क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन तो ये है कि मुझे 6 साल हो गए हैं यहाँ रहते हुए, मेरे 3 बच्चे हैं और एक मेरा बेटा इधर हुआ था बच्चा, तो वो अभी मैंने फ्रेश क्लेम के लिए दोबारा वो किया है, तो वो नेक्स्ट मंथ मेरा वो सबमिट होगा, तो मेरे लिए क्या बेहतर है और कोई है कि सूरत हाल बच्चे के साथ 7 साल का पूरे करेंगे बच्चों के साथ ये इंशाल्लाह, मुझे 6 साल हो गए रहते हुए, मेरी जब मैं आया था तो मेरी बच्ची एक जो थी वो 6 साल वो 1 साल की थी, ठीक है, तो मतलब 1 साल रह गया उसके अंदर, और एक बेटा मेरा इधर हुआ उसके बाद 2 बच्चे मेरे इधर भी हुए हैं यूके आने के बाद भी, तो अभी मेरा क्वेश्चन आपसे ये है इसके बारे में कि अभी मैंने फ्रेश क्लेम के लिए अप्लाई किया हुआ है, तो वो उसकी डेट आपको पता है कि कुछ टाइम लगता है, तो वो अगले महीने मैंने सबमिट कराना है, तो एक तो ये है, तो मुझे मेरे लिए कोई प्रॉब्लम की कोई चांसेस हैं या मुझे जो भी सूरत हाल है उसके बारे में बताइएगा, और एक ये बताइएगा कि अब ये इलेक्शन की सूरत हाल बन गई है दोबारा से, तो कोई एमनेस्टी का जो चांस था उसके सिलसिले में सारी जो सूरत हाल है वो क्या हो सकती है। जी आपकी काल का शुक्रिया। ज़्यादा बेहतर है कि आपका वो जो फ्रेश क्लेम है उसमें आमतौर पर प्रॉब्लम रहती है, जो कि फ्रेश क्लेम होता कोई नहीं, एक तो आपकी केस रिफ्यूज़ हो जाता है, होम ऑफिस फैसला कर दें, आप हाई कोर्ट में जाते हैं, हाई कोर्ट वाले भी उसको कन्फर्म कर दें, फिर उसके बाद होम ऑफिस वालों का अख्तियार ही नहीं रहता है कि आपको यहाँ पे स्टे दें, तो बहरहाल अगर आप चाहें तो बच्चों की बेस पे अप्लाई कर सकते हैं, उसमें आप टाइम बाई कर लेंगे, कम से कम सिक्योर रहेंगे, अगर अप्लीकेशन करेंगे तो जब तक अप्लीकेशन का फैसला
نہیں ہوتا یا جب تک اس کے خلاف کورٹ میں کیس کورٹ سے فیصلہ نہیں ہوتا تب تک کافی دیر رہ سکتے ہیں، آپ کو پرابلم نہیں ہوگی۔ تو اس دوران اگر آپ کو 7 سال پورے ہو جائیں گے تو پھر آپ کے چانسز ہیں کہ آپ کو یہاں رہنے کی پرمیشن مل جائے گی۔ جہاں تک رہا ایمنسٹی کا مسئلہ، اب تو اس کا فیصلہ جو آنے والی گورنمنٹ ہی کرے گی، تو پچھلی جو چیز تھی جو پائپ لائن میں تھی کہ جو لوگ یہاں پہ کچھ عرصہ سے رہ رہے تھے ان کو شاید پرمیشن ملتی، تو اب دیکھتے ہیں کہ اگر یہی گورنمنٹ دوبارہ پاور میں آ جاتی ہے تو پھر تو آپ کسی مثبت چیز کی توقع نہ رکھیں، لیکن اگر یہ پرائم منسٹر نہیں آتی، اس کی جگہ کوئی اور پرائم منسٹر آ جاتا ہے تو پھر شاید کو حالات بہتر ہوں، یا اگر کوئی اور پارٹی برس اقدار آ جاتی ہے۔ تو بہرحال آپ یہ کوشش کریں کہ ان الیکشن میں اپنے ایسے نمائندے منتخب کریں جو کہ آپ کی آگے ریپرزنٹیشن کر سکے۔ کہ جیسے آپ نے لیگیسی کا ذکر کیا، آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے 10 سال میں یا 6 سال میں کسی بھی آپ کے ایم پی نے پارلیمنٹ میں امیگرنٹس کے حق میں کوئی بات نہیں کی، نہ لیگیسی کے بارے میں بات کی ہے۔ بہرحال اس دفعہ میک شور کریں کہ آپ اچھے لوگوں کو پارلیمنٹ میں بھیجیں۔ کال کا شکریہ، دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے۔ جی فرمائیے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی مقصد میرا آپ سے کوئی کوسچن یہ ہے کہ میرا انڈیفینیٹ ریجیکٹ ہوا تھا لاسٹ ایئر، ٹھیک ہے؟ تو اس میں انہوں نے پھر ایڈمن ریویو دیا تھا، وہ ٹیکس کا ایشوز تھا، تو ایڈمن ریویو بھی سبھی جو تھے نا وہ انہوں نے ریجیکٹ کیا۔ تو آپ ایچ ایس ایم پی پہ پہلے تھے، ٹی ایر ون جنرل پہ تھے؟ جی۔ تو پھر کیا ہوا جب ریفیوز ہائی کورٹ میں گئے؟ نہیں نہیں، وہ انہوں نے ایڈمن ریویو کا چانس دیا ہوا تھا، ٹھیک ہے؟ ایڈمن ریویو کا چانس دیا، انہوں نے 1, 2, 3 چانس دیے، تو اس کے بعد بھی انہوں نے ریجیکٹ کر دیا۔ اچھا، تو اس کے بعد پھر میں نے انہوں نے جب فائنل ڈیسیزن دیا نا، اس کے بعد میں نے فریش اپلیکیشن ڈال دی ان کو اکاؤنٹس کی جو وہ کروا کے۔ ابھی آپ کا سوال کیا ہے؟ ابھی سوال یہ ہے میرا، میں نے دوبارہ ڈالی ہے فریش اپلیکیشن، وہ اس کو اکاؤنٹس ریوائز کر کے، تو اب اس کا کیا بنے گا؟ 8 مہینے ہو گئے۔ جی آپ کی کال کا شکریہ۔ اصل میں آپ کا کیس اب بہت حد تک خراب ہو چکا ہے، تو آپ واپس ٹریک پہ نہیں آ سکیں گے، تو یہ آپ کی اپلیکیشن ڈیفینیٹلی ریفیوز ہو جائے گی۔ تو اب پرابلم یہ ہے کہ یہ مسئلہ، غلطی آپ سے یہ ہو گئی، جب آپ کی پہلی اپلیکیشن ریفیوز ہو گئی تھی اس کو آپ نے ایڈمن ریویو کے فوراً بعد ہائی کورٹ میں لے جانا تھا، جو آپ کے نہیں لے گئے۔ تو بہرحال ایک چیز اگر آلریڈی طے ہو چکی ہے تو یہ اپلیکیشن بھی آپ کی ریفیوز ہو جانی ہے۔ تو جب اس کا ڈیسیجن آ جائے اس وقت کسی وکیل سے مشورہ کر لیجیے گا، لیکن ابھی آپ کا کیس کافی کمزور ہو چکا ہے پہلے کی نسبت۔ کال کا شکریہ، دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے۔ جی فرمائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر جی میرے کال 3 ایئر والی اپنا ڈسکرپشن لیو ہے، ٹھیک ہے؟ وہ ہوں اپنا نیکسٹ ایئر جولائی اپریل مئی فنش پی ہوں، تو تمہیں 6 سال پورے ہو جان گے؟ جی، ٹھیک ہے۔ تو وہ واسطے میں کرنا سیلف امپلائڈ کام جڑا، ٹھیک؟ میری وائف بھی جڑی ہے وہ پارٹ ٹائم کام کرتی ہے، ٹھیک ہے؟ اگلے سال پورے ہونگے 6 سال؟ ہاں جی، نیکسٹ ایئر۔ ٹھیک ہے جی، جی تاری کال کا شکریہ۔ پہلی گل ہے کہ تھی نیکسٹ ایئر اپریل دے وچ انڈیفینس ڈے دے واسطے اپلائی کر سکو گے، تو تانوں انگلش ٹیسٹ یا لائف انیو کے ٹیسٹ پاس کرنے دی لوڑ نہیں ہے۔ تاری مسز اگر کام نہیں بھی کر رہی ہے یا پارٹ ٹائم کام کر رہی ہے، پھر بھی تانوں سٹے مل جائے گا، کوئی پرابلم نہیں ہوئے گی۔ تو تسی اگر چاہو گے تو سیم ڈے بھی تسی اپنا سٹے لوا سکو گے۔ کال کا شکریہ، دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے۔ جی فرمائیے۔ جی مجھے لگتا ہے شاید یہ کال ڈراپ ہو رہی ہے۔ جی آپ بات کریں۔ جی مجھے لگتا ہے کال ڈراپ ہو رہی ہے، دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے۔ جی فرمائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میرا سوال، جی میں نے یہ پوچھنا تھا، میرے اکتوبر 2016 میں انڈیفینیٹ ہوا ہے مجھے ملا ہے، ٹھیک ہے؟ جی مجھے اکتوبر 2016 میں انڈیفینیٹ ملا اور میری ایک بیٹی انڈیفینیٹ کے بعد پیدا ہوئی ہے، تو مجھے پوچھنا تھا یہ کہ میں اپنی بچی کے لیے اپلائی کر سکتی ہوں کیا پاسپورٹ؟ جی ہاں بالکل اپلائی کر سکتی ہیں، چونکہ آپ کے بچے انڈیفینیٹ کے بعد پیدا ہوئی ہے وہ برٹش ہے، تو اس کے لیے آپ ڈاکخانے میں چلی جائیں اور وہاں سے پاسپورٹ کا اپلیکیشن فارم لیں، وہ فری آف چارج آپ کو ملے گا، اس کو کمپلیٹ کریں، اپنے کسی ڈاکٹر سے یا کسی اور آدمی سے اس کو اٹیسٹ کروائیں، اس کے بعد بچے کا پاسپورٹ اپلائی کر دیں گے، بچے کا پاسپورٹ آ جائے گا۔
کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی ہلو. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میں اٹلی سے موو ہو رہا ہوں. ٹھیک ہے. تو میری وائف کے پاس اٹالین پاسپورٹ نہیں ہے. میں نے وہ اپلائی کیا تھا ان کے لیے نا بایو میٹرک ریزیڈنس کارڈ نا. اچھا. وہ دو بار اپلائی کیا انہوں نے نا ریفیوز کیا. ابھی تیسری بار کیا تھا تو انہوں نے وہ بلو کارڈ بھیج دیا جیسے وہ ہمارا ہوتا ہے نا نیشنلٹی ہولڈر کے پاس. ٹھیک ہے. تو وہ پوچھنا تھا کہ ابھی کیا ابھی وہ واپس پھر ان کو بھیجا ہوم آفس والوں کو کہ یہ تو ہمیں آپ نے دوسرا بھیج دیا. تو ابھی آپ کام کر رہے ہیں؟ میں کام کر رہا ہوں. جی جی فل ٹائم کام کر. تو آپ کی وائف کو کتنے عرصے کا وہ کارڈ تھا؟ اس میں لکھا نہیں تھا, اس میں صرف لکھا تھا 30 دسمبر لکھا ہوا تھا 2016. تو آپ نے ان کو واپس بھیج دیا؟ واپس بھیج دیا کیونکہ وہ سولیسٹر نے اس کے لیے فارم بھیجے تھے نا. ہاں. تو اس کو میں نے بولا اس پہ نہ تو ہم فلائی کر سکتے ہیں نہ کوئی اور کام کر سکتے ہیں. تو یہ تو پھر اس نے ابھی واپس بھیجا تو کیا چانس ہے کہ وہ بایو میسج بھیجیں گے؟ تو وائف کا پاسپورٹ کدھر ہے؟ وہ واپس انہوں نے بھیج دیا نا اسی کے ساتھ. پہلے تو 2 سال انہوں نے رکھا تھا نا پاسپورٹ پاکستانی. ٹھیک ہے. تو ابھی انہوں نے واپس بھیج دیا پاسپورٹ بھی اور بلو کارڈ بھی بھیجا تھا. تو ابھی آپ کیا کہتے ہیں کیا ہو؟ تو وہ تو ہمیں بایو جو بایو میٹرک کارڈ ہے وہ چاہیے نا, اس پہ فلائی کر سکتے ہیں نا پاکستان یا ادھر ادھر کہیں بھی جانا ہو. تو بلو پہ تو ہم فلائی نہیں کر سکتے تھے نا. جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں جو یورپین ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں ان کو بایو میٹرک ایشو نہیں ہوتا ہے. آپ کو وہ سٹیکر لگا کے دے دیتے ہیں پاسپورٹ کے اوپر, ان کو بایو میٹرک ایشو نہیں ہوتا ہے. وہ صرف وہ جو لوگ باقی ہیں ان کو ہوتا ہے. تو یورپین جو ان کو نہیں ہوتا ہے بایو میٹرک ایشو. تو اس وجہ سے آپ کو انہوں نے سٹیکر لگا کے دے دینا چاہیے تھا. تو اگر آپ کو سٹیکر لگا کے ملا ہے پھر تو ٹھیک ہے, آپ نے واپس نہیں بھیجنا تھا. سٹیکر انہوں نے نہیں لگایا اس کے اوپر تو پھر آپ نے بھیجا تو یہ ٹھیک کیا ہے. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے یہ پوچھا تھا, میں 2012 میں میں نے انڈیفینٹ اپلائی کیا تھا. میں اسٹوڈنٹ تھا 10 ایئرس بیسس پہ. ٹھیک. تو ساتھ میں نے اپنے وائف اور بیٹے کا دوسرا ایف ایل آر ایم دوسرا جو ہوتا ہے وہ اپلائی کیا تھا کیونکہ ان کو بھی 10 ایئرس نہیں ہوئے تھے. تو پھر ہمارا ریفیوز ہو کر آ گیا تھا. پھر ہم کورٹ میں گئے فرسٹ ٹریبیونل میں. کورٹ میں پھر ہمیں ون کر لیا. تو کورٹ میں انہوں نے مجھے انڈر امیگریشن رول انڈیفینٹ دے دیا تھا اور وائف اور بیٹے کو انہوں نے 2.5 ایئرس کا ویزا آن آرٹیکل 8 کے تحت دے دیا تھا. تو اب میں نے یہ پوچھنا ہے کہ میرے وائف اور بیٹے کو 10 ایئرس اس کنٹری میں پورے ہو گئے ہیں. تو کیا میں 10 ایئرس کی بیسس پہ ان کا انڈیفینٹ اپلائی کر سکتا ہوں یا مجھے پھر وہی 5 سال ویٹ کرنا پڑے گا؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں آپ 10 ایئر کی بیس پہ اپلائی کر سکتے ہیں. صرف وائف کو لائف نیو کے ٹیسٹ پاس کرنا ہے تو انگلش ٹیسٹ پاس کرنا ہے, دو پاس کر لیں تو آپ انڈیفینٹ اسٹے دونوں کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. آپ سیم ڈے بھی جا کر اپلائی کر سکتے ہیں کہ آپ اسی دن چلے جائیں, اسی دن بھی جا کر اپلیکیشن کرنا چاہیں وائف کی کر سکتے ہیں چونکہ آپ لانگ ریزیڈنسی میں کوالیفائی کرتے ہیں. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں نے ابھی آپ کو پہلے کال کی تھی میری بہن کی ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں. جی جی. تو اس کے لیے پھر سے دو سوال پوچھنے تھے. تو فرسٹ ہے یہ ہے کہ اگر وہ ہسبینڈ کے پاس واپس چلی جائے تو جی جے کو پھر سے اپلیکیشن کرنی پڑے گی یوروپین کے اوپر؟ لائک نہیں کون اگر واپس چلی جائے؟ میری بہن جی جے کے پاس واپس چلی جائے ہسبینڈ کے پاس. ہاں ہسبینڈ کے پاس. ٹھیک ہے. تو پھر سے میرے بہنوئی کو پھر سے ہوم آفس والے کو بتانا پڑے گا کہ وہ واپس آ گئی ہے. تو اس کا ابھی ویزا ہے کہ ختم ہونے والا ہے؟ ابھی ختم ہونے والا نہیں, اس کا 6 منتھ کا ویزا ختم ہوا. پھر ان دونوں نے مل کے پھر فردر 5 ایئرس کے لیے اور اپلائی کیا. اس وقت اس کے پاس کوئی لیو ہے کہ نہیں ہے؟ ابھی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ کیس کا ججمنٹ دیتے دیتے 6 منتھ لگیں گے تو پلیز ہمیں انکوائری نہ کرے. نہیں تو ابھی انہوں نے کیا اپلائی کیا ہوا ہے؟ اپلائی انہوں نے 5 سال کی وہ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے جی. آگے کال کا شکریہ. اب کوئی بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر پہلے جھگڑے کا نہیں بتایا تھا تو پھر کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بس چپ کر کے ویٹ کریں تو ہوپ فلی ان کو مل جائے گا. لیکن اگر پہلے مینشن کر دیا تھا ہوم آفس والوں کو کہ جی ہمارے درمیان جھگڑا ہو گیا, علیحدگی ہو گئی ہے, تو پھر آپ کو کلیریفیکیشن کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہوم آفس کو نہیں بتایا تو پھر ان کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں, وہ ویسے ان کو 5 ایئرس کا اسٹے لگا کے دے دیں گے. کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مطلب سر میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میں برٹش پاسپورٹ ہے میرے پاس اور میرے پاس بلغیرین ریزیڈنس کارڈ بھی ہے,
तो मैं अपने पेरेंट्स को पाकिस्तान से बुला सकता हूँ, दोनों 75 ईयर के करीब हैं। तो कहाँ पे बुलाना चाहते हैं उनको? यूके में। तो आपके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है? जी। और बल्गेरियन कार्ड है? जी बल्गेरियन है, मैं वहाँ पे स्टडी कर रहा हूँ तो वो रेजिडेंट। ठीक है जी, आपके कॉल का शुक्रिया। नहीं, आपको वो पेरेंट्स को पहली बात तो बुलाने का जो कानून था वो ख़त्म हो चुका है। 2012 के बाद कोई भी आदमी पेरेंट्स को यूके में नहीं बुला सकता है। तो अगर आपके पेरेंट्स की उम्र 65 से ज़्यादा की हो तो यूके में हॉलीडेज पर आएँ तो यहाँ से आप उनके लिए ट्राई कर सकते हो। उसमें गारंटी नहीं होती है, लेकिन हम आपसे एप्लीकेशन रिफ्यूज़ कर देंगे अगर कोर्ट में फ़ाइट करें। वो 2.5 साल की एक उनको परमिशन दे देंगे अगर उनको परमिशन कोर्ट वगैरह से मिल जाती है। तो बाकी उसको बल्गेरियन कार्ड का यहाँ पे कोई फायदा नहीं है। हाँ, अलबत्त वो नेशनलिटी होती तो फिर आपको फायदा होता। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। मुझे लगता है शायद ये कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी जी फरमाइए, आप बात करें। जी आप टीवी की आवाज कम कर दें। मुझे लगता है कि आपकी कॉल ड्रॉप करना पड़ेगी क्योंकि आपकी टीवी की आवाज़ ज़्यादा है, हम सुन नहीं पा रहे हैं आप क्या कह रहे हैं। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। सलाम अलैकुम जी। वालेकुम सलाम। मैं हेलो जी फरमाइए जी। मुझे भाई यहाँ पर मैं हॉलैंड से आया था। ठीक है। और मैं 22-23 साल पहले आया था। ठीक है। तो मेरे पास अभी भी 10 नेशनलिटी है, मैं यहाँ रहता हूँ। ठीक है। I'm over 67। ठीक है। मैंने मालूम करना था कि अगर मैं पासपोर्ट अप्लाई करूं, ठीक, उसके मुताबिक मालूम करना था। मैं डिसेबल हूं। ठीक है। जी मैं डिसेबल हूं, कैंसर मुझे, तो मालूम करना था कि मैं अभी तो डेथ पासपोर्ट है मेरे पास। ठीक है, मैं समझ गया। ठीक है। तो I'm living here from last 23 years। तो अभी आपका सवाल क्या है? मेरा सवाल ये है कि मैंने ब्रिटिश पासपोर्ट लेना चाहते हो। ठीक है। तो आपने इधर रेजिडेंट परमिट लिया था या नहीं लिया था? जी मैंने मेरा ब्लू कार्ड शुरू में। ठीक है जी, आपके कॉल का शुक्रिया। मुझे लगता है कि आप अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि आप काफ़ी अरसे से रहते हैं, ब्लू कार्ड भी आपने ले लिया था। तो आप किसी वकील से मिलकर तो अप्लीकेशन ऐसी अगर करना चाहें परमानेंट सेटलमेंट की, पहले वो करना पड़ेगी, उसके बाद नेशनलिटी के लिए आप अप्लाई कर सकेंगे। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, इसके साथ ही प्रोग्राम का जो वक्त है अब ख़त्म हो जाता है। अगर किसी वजह से आपकी कॉल नहीं मिल सकी है तो अगले सैटरडे को ये मैं यहीं पर हूँगा, उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। रब रखा।